अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं शाइस्ता खान आपका KDN नशरियात में खैर मकदम करती हूँ। आइए आज की अहम खबरों पर नजर डालते हैं। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर मोहतरमा महबूबा मुफ्ती ने कहा कि कांग्रेस के बगैर कोई भी सियासी इत्तेहाद या तीसरा महाज भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला नहीं कर सकता और जाफरानी जमात पर इल्ज़ाम लगाया कि अपनी तकसीम की पॉलिसियों से मुल्क की बुनियादी बुनियादों को हिला कर रख दिया है। मुसलसल बर्फबारी के दरमियान श्रीनगर के बैनुल अक़वामी अड्डे पर 3 परवाजें मनसूख कर दी गई हैं, जबकि दीगर आने जाने वाली परवाजें ताख़ीर से चली हैं। हुक्म कौमी शाहरा नेशनल हाईवे रामबन बानिहाल के मोहरा इलाके पर मुसलसल लैंड स्लाइडिंग मिट्टी के तोदे और पत्थर आने की वजह से आज बंद रही। कश्मीर यूनिवर्सिटी और क्लस्टर यूनिवर्सिटी के आज होने वाले तमाम इम्तिहानात मुलतवी कर दिए गए थे। नाज़रीन, KDN चैनल के अब तक प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान अरशद फारूक। आज के प्रोग्राम में नेशनल कॉन्फ्रेंस के पॉलिटिकल एंड सोशल एक्टिविस्ट गुलाम सरवाही हमारे साथ मौजूद है। इनसे आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि हाल ही में हदबंदी कमीशन की जो रिपोर्ट आई है कहाँ तक ये सही है, जबकि 2 माह की तौसी भी इसमें कर दी गई है, तो इसके क्या नताइज निकलेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जो सवाल मुझे किया, इसकी जो समरी आज से पहले कुछ टाइम आई इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो रिपोर्ट सामने आया, देखिए आज के दौर में कोई चीज़ छुपने वाली नहीं है। हम सेकंडों में दुनिया की खबर रखते हैं, दुनिया का हम हाल जानते हैं कि कहाँ क्या हुआ। ये जो रिपोर्ट जो ही सामने आई, ये तो जनाब सब लोगों ने देखी, चाहे हिंदुस्तान के लोग हैं, चाहे कश्मीर के लोग हैं, चाहे इससे बाहर के भी लोग हैं, उन्होंने ये रिपोर्ट देखी। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा, सारे मुल्क में डिलिमिटेशन 2026 में हो रहा है, वाइल एज हमारी इस रियासत में इन्होंने 3.5 साल पहले, 4 साल पहले यहाँ शुरू किया। अब जो इन्होंने ये शुरू किया, इसकी जो समरी आई, जो रिपोर्ट आया, मैंने इससे पहले भी अर्ज की, वो सारे लोगों ने देखा और अपने अपने तासुरात हर एक ने बयान किए। खासकर जितनी भी यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज है, उन्होंने इस पर रद्द अमल का इजहार किया। इसी तरह से हमारे क़यादत, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की क़यादत है, उन्होंने भी, खासकर डॉक्टर साहब ने इस रिपोर्ट को आउट राइटली रिजेक्ट किया। हमारी जमात में एक डिसिप्लिन है, ये जो पॉलिसी मैटर्स हमारे होते हैं, ये तो लीडरशिप ही इस पर बात कर सकती है। अब डॉक्टर साहब ने वो जब रद्द-ए-अमल अपना दिया, उसके बाद जो हमारे डॉक्टर साहब इसका मेंबर है, एसोसिएटेड मेंबर है, अकबर साहब इसका मेंबर है, हमारे जो अनंतनाग के पार्लियामेंट मेंबर जो है वो इसके मेंबर है, तो उन्होंने फिर जनाब इन राइटिंग उन्होंने जो देना था, इसके मुतालिक जो खदशात उन्होंने जाहिर किए, वो तो उन्होंने ई राइटिंग इलेक्शन कमीशन को दिया। राय साहब, जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस वक्त हिंदुस्तान के 5 स्टेट्स में जो इलेक्शन चल रहे हैं, आप जम्मू कश्मीर की सियासत को कहाँ देख रहे हैं? देखिए, जब तक न मुल्क के हर एक रियासत में पॉलिटिकल प्रोसेस होगा, जब तक न इलेक्शंस होंगे, फ्री एंड फेयर पोल्स जब तक न होंगे, तब तक मुल्क की जमहूरियत नामुकम्मल है। तो उसी की कड़ी है, यूपी में इलेक्शन हो रहे हैं, पंजाब में इलेक्शन हो रहे हैं, गोवा में इलेक्शन हो रहे हैं, या बाकी 1-2 स्टेट में भी इलेक्शन हो रहे हैं। वो लोग अपने वोट के जरिए जमहूरी तर्ज पर अपने नुमाइंदे चुनेंगे और फिर जिस जमात की मेजॉरिटी आएगी उनका CM बनेगा। तो अगर हम यहाँ की बात करते हैं, हम जम्मू कश्मीर की बात करेंगे, जम्मू कश्मीर के हवाले से आप क्या क्या बता सकते हैं? देखिए, जम्मू कश्मीर में ये रिपीट नहीं करना चाहूँगा कि अभी भी लोगों के दिलों में ये चीज़ है, जो 5 अगस्त 2019 को जो हुआ, वो तो हर एक के जहन में है। एप्रीहेंशन जो है वो लोगों को है। अब यहाँ भी देखिए, इलेक्शन के बगैर कोई चारा नहीं है, इलेक्शन होने चाहिए, इलेक्शन होने चाहिए। तो लिहाजा
اب یہ جو رپورٹ آئی اس کے بعد اب 2 مہینے کا اور انہوں نے اس میں کیا نام ہے توسیع کر دی. پہلے کہا 8 مہینے 6 مہینے کے بعد الیکشن ہوں گے. وہ بھی ہوم منسٹر صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ آیا, پھر صبح دوسرا آیا, کیونکہ ان کو وہ مئی میں وہ یہ رپورٹ کیا نام ہے اپنا دیں گے اور فیصلہ دیں گے. اب تو ہمیں مئی تک ہی انتظار کرنا پڑے گا. رائے صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا رپورٹ آئے گی وہاں سے؟ وہ تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں رپورٹ کیا آئے گی وہاں سے. وہ جب رپورٹ سامنے آئے گی اسی وقت اس پر ہم بات کریں گے. جو آپ نے بھی یہاں سے ان کو جو اپنی رپورٹ آپ نے ان کو وہاں پہ بھیجی ہے, تو اس حوالے سے اگر ہم بات کریں گے کہ اس حوالے کی رپورٹ سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ جواب کیا آنا چاہیے؟ دیکھیے جو ہمارے جو ممبران ہے اس کے ایسوسیٹڈ ممبر, تینوں پارلیمنٹ ممبر جو ہمارے ہیں, انہوں نے وہ رپورٹ ان کو دے دی, ان رائٹنگ دے دی رپورٹ. اب ان کا کام ہے کہ وہ فیصلہ کیا لے اور اس پر کون سا فیصلہ وہ صادر کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ گاڈ نوز بیٹر, کچھ نہیں پہلے کہہ سکتے. اچھا رائس صاحب, دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ پہلے ہی وادی کشمیر میں جو منشیات کا استعمال عروج پر پہنچ چکا ہے, ہماری نوجوان نسل جو تباہ ہوتی جا رہی ہے, ایسے میں شراب کی دکانوں کو کھولنے کی اجازت دینا, کیا آپ ایسا نہیں سمجھتے کہ اس سے صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ جو منشیات کا سوال آپ نے کیا, یہ ساری دنیا کو اس نے اپنے لپیٹ میں لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سارے ہندوستان کے اسٹیٹوں کو, اس میں ہم بھی آتے ہیں, جموں کشمیر کے لوگ بھی. یہ کوئی ڈپی چکی بات نہیں ہے. منشیات کا استعمال ہمارے نوجوانوں میں بڑھ گیا ہے اور اس پر گورنمنٹ اپنے لیول پر یا باقی جو کیا نام ہے سول سوسائٹیز ہے بہت کام کرتی ہے. اس پر بڑے بڑے سیمینارز ہوتے ہیں اور اس پر زور دیا جاتا ہے خاص کر نوجوان نسل کو کہ آپ اس چیز سے چھٹکارا پائے. یہ چیز آپ کے لیے اچھی نہیں ہے, یہ چیز ہماری ریاست کے لیے اچھا نہیں ہے, یہ چیز ہماری ملک کے لیے اچھے نہیں ہے. کہ نوجوان ایک ملک کا مستقبل ہوتا ہے, پلرز ہوتے ہیں ایک ملک کے. لہذا کوئی نہیں چاہتا ہے کہ ہمارے ملک کا مستقبل جو ہے یہ خراب ہو جائے. سب چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کا جو مستقبل ہے یا ریاست کا جو مستقبل ہے یہی نوجوانان ہے, یہ اس چیز سے دور ہو جائے تاکہ یہ اپنا نام دنیا میں کمائے, ایسے کارنامے انجام دے, پڑھائی کی طرف توجہ دے کر اپنے ماں باپ کا, اپنے علاقے کا, اپنے اسٹیٹ کا, اپنے ملک کا نام روشن کرے. تو رائے صاحب پھر ایسا کیوں کہ شراب خانوں کو یہاں پہ اجازت دی گئی؟ دیکھیے ایسا ہے, یہ شراب خانے جو دکان جو ہے یہ تو میرے خیال میں بلواڑ روڈ پر اور براڈ وے سائڈ میں میرے خیال میں یہ دکانیں تو بہت پہلے کی چلتی ہے. آج کے آرڈر کی اگر ہم بات کریں گے کہ بارامولہ میں بھی جو انہوں نے دیا ہے, بارامولہ میں بھی ایک دکان ہے, گلمرگ میں بھی ایک دکان کی اجازت دی گئی ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ اچھی بات نہیں ہے. شراب پینا بھی کیا نام ہے حرام ہے ہم لوگوں کے لیے. اگر یہ جو یہ آرڈر ہوا ہے میرے خیال میں اپیل کروں موجودہ سرکار سے, موجودہ جو حکمران ہے ان سے میں اپیل کروں کہ اس بدعت کو بند کیجئے اور یہ لائسنس جو انہوں نے ایشو کیا یہ کینسل وہ کریں. تو اس سے تو یہ خطرہ ہے کہ نوجوان نسل جو ہے ہماری, تو اس سے تو خراب ہو سکتی ہے. یہ وائی ناٹ؟ جب براؤن شوگر یہاں استعمال ہو رہا ہے, جب چرس کا یہاں استعمال ہو رہا ہے, اور میں نے سنا کچھ جو ہوتے ہیں وہ پرانے بوٹ جو ہوتے ہیں اس میں بوٹ پالش وغیرہ, وہ چمڑا جو ہوتا ہے اس کو ابال کر پیا جاتا ہے, پالش کا استعمال ہوتا ہے, اس میں پتہ نہیں کون سا نشہ ہوتا ہے. تو شراب بھی ایک نشہ ہے. شراب اگر زیادہ جو لوگ شراب پیتے ہیں بہک جاتے ہیں, ان کو ماں بہن کی پہچان نہیں ہوتی ہے. لہذا یہ سماج کے لیے اچھی بات نہیں ہے. رائس صاحب آپ سے حکومت کی کیا مانگ رہے گی کہ اس بات کو لے کر؟ میں نے عرض کری, میں نے اپیل کری موجودہ اس جو یہاں آج کی یہ حکومت ہے, آج کے جو حکمران ہے, کہ اس پر وہ غور کرے, اس بدعت کو یہاں مت پھیلنے دے. شراب نوشی یہاں نہیں ہونی چاہیے. رائس صاحب آخر پہ آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ بارامولہ کے ڈیولپ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو آج تک یہاں پہ بہت سارے وعدے کیے گئے, لیکن آپ نے بھی سنا ہوگا کہ گریٹر بارامولہ کا جو منصوبہ تیار کیا گیا تھا لیکن ابھی تک اس کا وجود نہیں آیا. بارامولہ جو 50 سال پہلے تھا آج بھی ویسا ہی ہے, ایسا کیوں؟ میرے بھائی دیکھیں 47 میں جب ہندوستان
انگریزوں کی غلامی سے آزاد ہوا تو اس کے بعد ہندوستان دو حصوں میں تقسیم ہوا. ایک ملک کے دو ملک بنے. دوسرا ملک پاکستان کے نام سے وجود میں آیا. جہاں تک ہماری ریاست کا تعلق ہے, ہندوستان میں انگریز رول کرتے تھے, انگریزوں نے ہمیں غلام بنایا تھا. یہاں اس ریاست کو مہاراجا ہری سنگھ نے انگریزوں سے کچھ پیسوں کے عوض خریدا تھا. لوگوں کو بھی, زمین جائیداد کو بھی, ہمارے ان دریاؤں کو, جنگلات کو, پہاڑوں کو. تو یہاں بھی ایک لڑائی چلی اس سسٹم کے خلاف. صاحب ہم قصبے بارہمولہ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. لڑائی چلی تو ہم کیا نام ہے یہاں ہندوستان کے ساتھ آ گئے. آج 73 سال ہو گئے. بارہمولہ کا نام چھوٹا لندن کے نام سے جانا جاتا تھا. میں نے بزرگوں سے سنا ہے. چھوٹا کلکتہ کے نام سے جانا جاتا تھا. دا گیٹ وے آف کشمیر کہلاتا تھا. یہ بزنس ہب ہوا کرتا تھا. مگر آج 73 سال ہو گئے, ہماری بزنس ختم, ہماری ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی اتنی جتنی ہونی چاہیے تھی. یہ دوش میں نہیں دیتا ہوں کیا نام ہے ایڈمنسٹریشن پر, یہ دوش میں ان لوگوں پر دیتا ہوں جو لوگ ہمارے ووٹوں سے منتخب ہو کر بنے, اسمبلیوں میں گئے یا پارلیمنٹس میں گئے. یہ ان کا کام تھا. ہمارے سڑکیں دیکھیں وہی حال ہے. ہمارا ڈی سی آفس وہی اسی جگہ پر کھڑا ہے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہونے کے ناطے یہاں جو کچھ ہونا تھا وہ نہیں ہوا ہے. آپ دیکھیں جو نیولی کریٹ ڈسٹرکٹس ہوئے, وہاں جا کر دیکھیں ڈیولپمنٹ, وہاں جا کر دیکھیں وہاں کے روڈز دیکھیں, وہاں کے باقی ڈیولپمنٹ دیکھیں. اس کے مقابلے میں ہمارے ساتھ جھاگتی ہوئی ہے. یہ نمائندوں کا کام تھا جنہوں نے ووٹ حاصل کیے تھے ہم سے. یہ ان کا کام تھا, ان کو یہ کام کرنا تھا, نہیں کر سکے. آپ دیکھیں یہاں نیا ہاسپٹل بنا, اب وہ میڈیکل کالج بنا. جہاں پرانا ہاسپٹل تھا کروڑوں کی جائیداد وہاں ہے, ویران پڑی ہے. کیا بات ہے, کوئی اٹینشن نہیں دے رہا ہے اس کی طرف. کبھی کہا چچا اور بچہ ہاسپٹل, اب کہا جاتا ہے یہ جی کیا نام ہے پیرا میڈیکل سٹاف کے لیے ٹریننگ سینٹر بنایا دیا گیا. بھائی آپ دیکھو وہ ایسٹ بڑا ایسٹ ہے وہاں. میں نے ایک وقت ریاست کے ورکس منسٹر کو لایا بارہمولہ, اور جو ہمارے جو فلڈ کمپلیکس ہے جہاں کالونی بھی ساتھ ہے, آفس بھی ساتھ ہے, بڑا ایسٹ ہے ہمارا وہ. تو میں نے لیا, اس میں ایک ورک شاپ بھی ہوا کرتا تھا. ایشیا میں دوسرے نمبر پر وہ ورک شاپ تھا. منسٹر کو میں نے لیا وہاں. میں نے بولا خدا کے لیے یار اس ورک شاپ کو اس کو پھر کیا نام ہے یہاں کیا نام ہے اس صورت میں لاؤ تاکہ یہاں کے لوگوں کو اس سے فائدہ ہو. اور وہاں میں نے دکھائے ان کو اس وقت کے وہ جو ریزیڈنشل کوارٹرز ہے وہ دکھائے میں نے. وہ بوسیدہ پڑے تھے. جس دن میں نے منسٹر صاحب کو لیا وہاں, جب وہ واپس گئے اسی دن رات کو وہ ورک شاپ جلایا گیا. کسی نے بات تک نہیں کی. اس وقت ہم نے پھر ایک تک ڈاؤن کی تھی, ایک پرپوزل ہم نے بنایا تھا جتنے بھی ہمارے یہ ڈسٹرکٹ کے آفسز ہیں یہ ہم شفٹ وہاں کریں. تھوڑا بارہمولہ میں یہ کیا نام ہے بارہمولہ کا کاروبار بڑھ جائے, یہاں ڈیولپمنٹ ہو جائے. اب سننے میں آیا کہ اس کو وہاں پر اب ٹرانزٹ کیمپس تعمیر ہو رہے ہیں. جہاں تک آپ نے گریٹر بارہمولہ کی بات کی, یہ صرف بارہمولہ کو ہی نہیں بننا تھا, گریٹر بارہمولہ اننت ناگ کو بھی بننا تھا, ادھم پور کو بھی بننا تھا, کٹھوا کو بھی بننا تھا. یہ 5 ٹاؤن تھے. اور میں نے جتنے بھی اس کی میٹنگ ہوئی, ڈیلیبریشنز ہوئی, میں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. چاہے کیا نام ہے دیوا صاحب کے وقت میں, چاہے ہمارا تھا وہ یہ خواجہ صاحب کے وقت میں, چاہے اپنا یہ تھا کیا نام ہے اور پرویز صاحب نقاش کے وقت میں.
नासिर नकाश के वक्त उसमें उसके वक्त में जितने भी ये मीटिंग हुई रिगार्डिंग ग्रेटर बारामूला, हर एक मीटिंग मैंने अटेंड की है। प्रपोजल तो बनते गए लेकिन काम में कुछ नहीं। देखिए, मैंने कहा ना, ये 5 टाउन्स थे, मगर इसमें भी जब हिंदुस्तान गवर्नमेंट ने पैसा बंद किया तो ग्रेटर बारामूला कहाँ बनती? अगर हम उधमपुर की बात करेंगे तो उधमपुर में तो काम शदमत से जारी था। कहीं नहीं बना ग्रेटर उधमपुर न बन पाया, न ग्रेटर अनंतनाग बन पाया, न ग्रेटर बारामूला बन पाया। हाँ, इस पर तो काफी मीटिंग्स हुई। इसका जो है वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट मेरे पास, उसकी कॉपी है, उसका ड्राइंग मेरे पास है, उसका स्केच मेरे पास है, मगर उस पर फिर वो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। तो राय साहब, इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि इसमें आप किसको दोष देंगे, कि जिला इंतजामिया को आप देंगे कि? देखिए, इंतजामिया का कसूर नहीं है इसमें, मैं फिर कहूंगा इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स का इसमें है कसूर। लोग किस लिए बनाते हैं अपने नुमाइंदों को? ताकि वो ऐवान में जाकर हमारी बात करे, हमारे डेवलपमेंट हो जाए, हमारे काम हो जाए। तो राय साहब, वो दोबारा फिर कैसे आएंगे लोगों से वोट मांगने के लिए? वो उन लोगों से आप पूछिएगा जिन्होंने उनको 2-2 बार 3-3 बार बनाया, उनसे लोगों से पूछो ना। मैं तो आप देखो, मैं नहीं कहूंगा मैं कोई बड़ा लीडर हूं या कोई बड़ा टाटा बिरला हूं। एक मिडिल क्लास घर से ताल्लुक रखता हूं, ओल्ड टाउन से। सब कॉन्स्टिट्यूएंसी के अलावा डिस्ट्रिक्ट से अपनी स्टेट, सब लोग मुझे जानते हैं। और माशाअल्लाह मैं जितनी कोशिश करता हूँ लोगों की खिदमत में करता रहूंगा मरने के दम तक। कि इबादत है, अगर मैं किसी गरीब के काम आऊं, किसी मोहताज के काम आऊं, किसी बेवा के काम आऊं, किसी नाकारा जो होगा जिस्म से उसके काम आऊं, मैं इबादत समझता हूं ये। मगर एक मुझे पार्टी ने मैंडेट दिया 2014 में, मुझे मालूम था मैं तो भारी अक्सरत से जीत जाऊंगा क्योंकि मैंने काम किया है, लोगों की खिदमत की है। मगर लोगों ने मुझे फिर राय साहब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब आपको लगता था कि लोग मुझे मेरे को वोट आ जाएंगे, फिर ऐसा क्यों नहीं हुआ? वो उन्हीं लोगों से पूछिए कि कहीं इस पे पार्टी का नाम तो नहीं है कि ये नेशनल कॉन्फ्रेंस से नेशनल कॉन्फ्रेंस के नुमाइंदे हैं ये? नहीं, ऐसा है। उस वक्त कुछ ऐसी वेव थी जो हमारे हक में नहीं थी, लेकिन मैंने जो काम किया था लोगों का, क्योंकि मैं लोगों को हर मामले में जरूरत आता हूं, आगे होता हूं सियासत को छोड़कर। मुझे फख्र है अपने आप पर। है मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना, ये मेरा एजेंडा है। और दूसरा मेरा यही चीज़ है कि चिबागस जानवर बोलान मगर आवाज़ छक बिन बिन, खुदाया आलमन तहदन असर यकसान पैदा कर। और जहाँ भी आज मैं जाता हूँ इलाकों में, मैं वहाँ नौजवानों की कमेटियाँ बनाता हूँ, सिर्फ इस ड्रग्स के खिलाफ उनको काम कर रहा है। और कोशिश मेरी होगी अब बारामूला के लोगों को मैं यकजा करूँ, यूनाइट करूँ, ताकि हमें जो काम करने हैं, बहुत काम करने हैं डेवलपमेंट के लिहाज से, खासकर जो इस वक्त हमारी बर्निंग प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट। बड़े बड़े वादे किए इन लोगों ने जो आज यहाँ इक़्तिदार में है, मुझे बताओ ना कौन से कितने लोग लग गए बारामूला से। यू आर ए पीजी स्टूडेंट, आर यू पीजी? तो कितने साल से बेकार है? फिर आप भी लग जाते। लिहाजा काम वो है जो जमीन पर किया जाए, प्रैक्टिकली जो काम किया जाए वो काम कहलाता है। राय साहब, आखिर पे आपका जो आने वाला मिशन होगा उसमें आपका क्या मंशूर रहेगा? टू सर्व माई पीपल, नीडी पीपल, पुअर पीपल। थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया राही साहब आपका। नाजरीन, ये थे हमारे साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस के जाने माने पॉलिटिकल और सोशल एक्टिविस्ट गुलाम हसन राही साहब। सोफी सजाद के साथ मैं अर्शिद फारूक, केडीएन चैनल के लिए। नाजरीन, प्रोग्राम अब तक में वक्त हो चला एक छोटे से वक्फे का। वक्फे के बाद आपसे फिर होगी मुलाकात। अखजान खुश खबर, डीकार्बोनाइजेशन मशीन वन सानि कशीर मंज। तोय छो पता कि गाड़ियन मंज इंजनस छो कार्बन जमा गसान,
یہ کاربونائزیشن مشین چھ سو کاربن نیبر کڑان تو سائنن گاڑین ہنز وٲنٛس ہُرراوان تو مائلیج تہ بڑھاوان. گاڑی جو ہے نا وہ تھوڑا سا آواز کرتے تھے. جی جی ساؤنڈ میں فرق پڑا ہوگا. ساؤنڈ ٹھک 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 سر سر اب اس نے بھی ٹھیک کیا, ساؤنڈ بھی آیا ٹھیک, سر. چائی بھی ٹھیک, اور سویرے جب گاڑی کرتے ہیں نا اسٹارٹ سر تو وہ پھٹ ہوتی ہے اسٹارٹ. ٹھیک ہے. یہ مشین ہنز سروس چھ پورٕ کشیر مز دستیاب. اس نش چھ ہوم ڈیلیوری تہ اویلیبل. مزید معلومات خاطر تھیو یاد یہ پتہ تو یم فون نمبر. وقفے کے بعد آپ کا پھر سے خیر مقدم ہے. آئیے مزید جانتے ہیں ارشد فاروق سے. وادی میں بجلی کے بنیادی ڈھانچے کو 60% نقصان, بحالی کا کام جاری, بعد دوپہر تک بحالی کا امکان. محکمہ بجلی تفصیلات کے مطابق ٹرانسمیشن لائنوں اور کھمبوں کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا ہے. کشمیر پاور ڈسٹریبیوشن کارپوریشن لمیٹڈ کے چیف انجینئر اعجاز احمد ڈار نے کہا تازہ برف باری کی وجہ سے کشمیر بھر میں کم از کم 60% نقصان ہوا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ برف باری سے بڑے پیمانے پر نقصان کی وجہ سے جنوبی علاقوں میں بحالی میں تھوڑا وقت لگے گا. تازہ برف باری کے نتیجے میں سری نگر جموں شاہراہ بھی بند ہو گئی اور سری نگر بین الاقوامی ہوائی اڈے سے آنے اور جانے والی پروازیں بھی منسوخ کر دی گئی ہے. کشمیر میں شراب کی دکانیں تشویشناک, ایڈوکیٹ اعظم پنڈت نے اس حوالے سے یوں کہا. جو اس بارے میں ہم بات کریں گے کہ یہی اٹس ویری سیڈننگ کہ یہ چیز ہو چکی ہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ایک اللیگل سبسٹنس ہے, فار ایگزامپل جو منشیات کے بارے میں آپ نے بات کری ہے, وہ اتنا ریڈلی اویلیبل ہے. کوئی بھی کسی بھی ایج کا لڑکا جان لینا چاہے وہ اللیگلی اس کو اویل کر دیتا ہے اور خود وہ سبسٹنس ابیوز کر لیتا ہے. آپ دیکھیے کہ یہ جو وائن شاپس ہیں, اب کشمیر جیسی جگہ میں وائن شاپس کا کیا کام. یہ جو کشمیر ہے اسے ہم ہمیشہ سنتوں کی زمین بولتے تھے, سینٹ سنٹس اینڈ سیجز جیسا ہم کہا کرتے تھے. یہاں پہ وائن شاپس کی کوئی جگہ نہیں ہے. اٹ کمپلیٹلی گوز اگینسٹ دی کلچر آف کشمیر. اور اگر وہ ملی ہے, اب اجازت ہو چکی ہے 6 شاپس کی کھولنے کی, اینڈ اسپیشلی ایٹ دی ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز, بٹ ایسا وہ یہ نہیں کہہ سکتے اس کا ابیوز نہیں ہوگا. وہ یہ بول سکتے ہیں لیجسلیٹرز کی ہم جی دھیان رکھیں گے, ایج لمٹ کا دھیان رکھیں گے, کس کو گیا کہاں گیا, وہ تو ان کی طرف سے ایکسکیوز آ جائے گا. لیکن یہ سبسٹنس ابیوز نہیں ہوگا, لکر نہیں ہوگا. جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی ہماری کیا حالت ہو گئی ہے کشمیر میں. ایک آرگنائزڈ کرائم جو ابھی ریسنٹلی نیوز میں آیا ہے, آپ یہ ڈینائی نہیں کر سکتے کہ اس آرگنائزڈ کرائم, بیٹ دا تھیفٹ, جو رابری یا ڈیکوائٹیز ہو رہی ہیں, یا اس کے بعد جو بھی ایسڈ اٹیک ہے, آپ یہ بات ڈینائی نہیں کر سکتے کہ ان چیزوں میں بھی ڈرگ مافیا کا کہیں نہ کہیں پیچھے رول ہے. بیکاز اے نارمل پرسن ود اے نارمل برین کین نیور ڈو دس. تو یہ سبسٹنس ابیوز کی ہی وجہ سے ابھی ہمارے پاس یہ چیزیں آ رہی ہیں. اور ابھی اگر جو وائن شاپس آ رہے ہیں آپ کے سامنے اتنے زیادہ اور اسٹیبلش ہو رہے ہیں, تو 100% یہ مطلب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیٹ واٹ از دا آئیڈیا آف کشمیر. ہندوستان ایک کیسا کشمیر بنانا چاہتے ہیں اس چیز کو پروموٹ کر کے. پوسٹ ایبروگیشن آف آرٹیکل 370 سم تھنگس ایکچولی ہیو گون اگینسٹ آور کلچر, اور یہاں پہ کافی کچھ اوپننس آ رہی ہے. جو ہمارا ایک اوپننس تو ڈیولپمنٹ کا تو ٹھیک سوال تھا, کہاں پہ ہے خیر, لیکن اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابیوز نیگیٹیوز کتنے زیادہ آ گئے ہیں اس کے بعد. تو ان اینی کیس اٹ از ویری سیڈننگ کہ لیکر شاپس یہاں پہ مطلب لیگلی آ گئی ہیں. بالکل, تو اٹس گوئنگ ٹو ہیو اے ہیوج امپیکٹ آن ایوری پرسن. It's going to have a huge impact, and I'm basically worried. کلگام پولیس نے حاملہ خاتون کو ہسپتال لے جانے میں مدد کی. ضرورت مندوں کے لیے اٹل کوششوں کو جاری رکھتے ہوئے کلگام پولیس کو آج بنپورہ کلگام سے ایک پریشان کن کال موصول ہوئی. ان کا کہنا تھا کہ ایک حاملہ خاتون برف باری کے جمع ہونے کی وجہ سے پھنس گئی تھی. ڈی سی سری نگر نے شہر کے مختلف حصوں میں برف کی صفائی کا معائنہ کیا. بجلی کی فراہمی کی بحالی کے عمل کا بھی جائزہ لیا. ساتھ میں بڑے ہسپتالوں کا بھی دورہ کیا.
कुपवारा जिले में पीएमवाई केस जचलडारा तहसील में अपर राजवार के लोगों ने जचलडारा मार्केट में बीडीओ ऑफिस के सामने अपना एहतजाज दर्ज कराया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, मेरा नाम सईद अब्दुल क़य्यूम गिलानी है। मैं पंचायत संजमुला से बिलोंग करता हूँ, वार्ड नंबर 6 से। हमारा मुतालबा सर, आपकी वसादत से हम ये मुतालबा कर रहे हैं अपने, खुसूसन हम बीडीओ ऑफिस इस वक्त बैठे हैं बीडीओ ऑफिस जचलडारा में। हम बीडीओ साहब से मिलने आए थे कि हम अपनी बिदात उनके सामने पेश करेंगे। तो इससे पहले भी हमने बीडीओ साहब को तकरीबन 2-4 बार हम उनके पास आए। हम तकरीबन पिछले कोई बंदा हमारा जो पिछले 10 साल से इंतज़ार कर रहा है, कोई 6 साल से इंतज़ार कर रहा है, जो पीएम ये AAY इनको दिया जाता है गरीब लोगों को, उसमें फ्रॉड की गई है। वो बिल्कुल गैर जेन्युइन है जो इन्होंने लिस्ट तैयार किया। हमने कल भी देखा लिस्ट, तो उसमें जितने भी लोग हैं उसमें तकरीबन 88% है। 88% में जो डिज़र्व करते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 लोग होंगे। बाकी जो वो लिस्ट है वो बिल्कुल गलत है। हम बीडीओ साहब से, बीडीओ राजवार साहब से, इससे गवर्नर इंतज़ामिया से, डिविजनल कमिश्नर से, डीसी कुपवारा से, एडीसी कुपवारा से मोदिबाना गुजारिश करते हैं कि जो इसमें फ्रॉड की गई, जो गैर जेन्युइन लोगों को इस लिस्ट में भरा गया, उनको जल्द अज जल्द इस लिस्ट से निकाल दें, और जो जेन्युइन लोग हैं, जो वाकई तौर इस AAY के लायक है, उनके हक़ में वो दिया जाए, उनके साथ बेइंसाफ़ी न की जाए। हम इस बारे में डीसी साहब के पास भी तकरीबन 2-3 महीने पहले गए। उनके हमारा ये वार्ड मेंबर साहब मोहम्मद अशरफ खान भी उनके पास गए। इन्होंने भी अपनी वहाँ पे एप्लीकेशन डाली। जो डीसी साहब का कहना है कि ये राजवार में ही नहीं हुआ है, ये लगता है ये पूरे डिस्ट्रिक्ट में ऐसा हुआ है। हम इसके लिए एक टीम तश्कील देंगे जो डोर टू डोर इसको सर्वे करके फिर से अच्छी तरह से मुरतब किया जाएगा ये जो लिस्ट है AAY का। लेकिन पहले मैं आपका वेलकम करता हूँ कि आप मेरे पास आए हैं यहाँ ब्लॉक राजवार में। मेरी यही रिक्वेस्ट है, जो कल हमारी मैडम जी यहाँ पर आई है, उसके पास हमने सब कुछ जो मामले हैं वहाँ उसके सामने हम रखे हैं। जो लोगों का यहाँ मुश्किलात है, हर गांव में, हर ब्लॉक में जो प्रॉब्लम यहाँ पे हुई है, मैं इसे गुजारिश करता हूँ कि लोगों में जो इस साल फैले हुए हैं, जो हमारे ये डिज़र्व कर रहे हैं, वो इसमें लिस्ट में नहीं आई है। मेरी यही गुजारिश होगी ये डी साहब से और जो मैडम जो आई हैं, ये तो सब इसमें आने चाहिए, दोबारा इसमें आने चाहिए। उस हवाले से मैं ये कह रहा हूँ कि जो भी नाम हमारे डिज़र्व गांव में हो रहे हैं वो नहीं आए हैं, ये इंशाल्लाह ज़रूर आएगा। इसने मैडम ने भी ये बताया कि जो लिस्ट में नहीं आए हैं, डिज़र्व कर रहे हैं, जो लिस्ट में ये खारिज हुए हैं, वो ज़रूर इंशाल्लाह इसमें आ जाएंगे। कल कमिश्नर सेक्रेटरी जो है वो उसने कल कुपवारा का भी दौरा किया है, क्या मीटिंग में क्या तफसीलात हुआ? मीटिंग में सबसे पहले यही AAY की मसला पहले से ये उठा है। यहाँ पे हर BDC वहाँ पे थे, सरपंच भी कुछ वहाँ पे थे। उसने ये इंश्योरेंस दिया है कि जो डिज़र्व कर रहे हैं गाँव में, उसकी टीम भी निकलने वाली है, वो हर ब्लॉक में जाएगी। जहाँ पे डिज़र्व कर रहे हैं, जो जिनके पास छत भी नहीं है, जो डिलीट भी हुए हैं, उसने ये इंश्योरेंस दिया है कि वो दोबारा इंशाल्लाह इसमें हो जाएंगे। मैं इन लोगों को जो यहाँ पे इस वक्त प्रोटेक्शन कर रहे हैं हमारे ब्लॉक में, इनको मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि ये नहीं होने चाहिए, क्योंकि इंशाल्लाह जो हमारे से पीछे से आदेश आए हैं हर पंचायत और BDC की तरफ से, वहाँ से BDC हमारी भी थी, इंशाल्लाह ये सब इंशाल्लाह हक में हो जाएगा और हर गाँव में जाएगा। जितने भी डिलीट हो गए हैं वो इंशाल्लाह दोबारा हो जाएगा। वो इंशाल्लाह जो टीम इंशाल्लाह वो सिलेक्शन किया है ना वहाँ डी साहब से और वो मैडम ने, वो तो इंशाल्लाह हर गांव में जाएगी, हर ये ब्लॉक में जाएगी और हर ये साइड में जाएगी, देखेगी कि कहाँ पे डिज़र्व कर रहे हैं। जितने डिलीट पहले से हुए हैं या लिस्ट में आए हैं और वो भी डिलीट हुए हैं, इंशाल्लाह वो भी इंशाल्लाह वापस आ जाएंगे। दूसरी गुजारिश मेरी ये है डी साहब से और मैडम से, जितने भी कुछ हमारे हल्के हैं ब्लॉक राजवार में, कुछ हल्के ऐसे हैं जिनमें कुछ भी नहीं आए हैं, 0 के बराबर आए हैं। कुछ हल्कों में 1-2 आए हैं, कुछ में 0 के बराबर आए हैं। इसलिए मेरी गुजारिश है मैडम से भी और डी साहब से भी, इनको इंशाल्लाह दोबारा नज़रसानी किया जाए, उनमें ये पूरी टीम जाए, जो वहाँ से डिज़र्व कर रहे हैं उनको मिलना, अपने हक मिलना चाहिए। नाजरीन, ये था केडन चैनल से आज के हालात और वाक़ात पर मबनी प्रोग्राम। आप हमारे प्रोग्राम फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर भी देख सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे चैनल पर हफ्तावार प्रोग्राम हम और हमारी सेहत हर इतवार रात 9 बजे देख सकते हैं। इसी के साथ मुझे, हमारे एडिटर सोफ़ी सजाद और केडन की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।